बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो आपके साथ कॉल्स पे बात करने का होता है। हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने चलेगा इंशाअल्लाह ताला, आप हमें कॉल कर सकते हैं। और अल्लाह ने तौफ़ीक दी तो इंतहाई हदूद के अंदर, जो कि माशरती हदूद भी हों और मजहबी हदूद भी, उसमें रहते हुए आपको जो भी अल्लाह ने तौफ़ीक दी, एक अच्छा मशवरा देने की पूरी ईमानदाराना कोशिश करेंगे, पूरे इल्म के ज़ोर पे और पूरी ईमानदारी के साथ। और यही हदीस कुदसी है कि जब आप कोई बात कहें तो वो पूरे इल्म के ज़ोर पे और पूरी ईमानदारी के साथ करें। हमारे साथ डॉक्टर तारिक शरीफ भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खैरियत से हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। जो कि आपके मशवरों में भी शामिल होंगे और वज़ाइफ में भी शामिल होंगे इंशाअल्लाह। डॉक्टर साहब, आम तौर पे जब किसी मुफ्ती साहब से बात करें, उलमा इकराम, चलें लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, बात करें तो कहते हैं ये शरीयत के असूल हैं, ये शरीयत इस तरह कहती है। हालांकि शारा है ना, ये शरीयत शारा है और ये एक शारा छोटी सड़क तो हो नहीं सकती, ये एक बड़ी सड़क होगी। तो इसमें फोकस छोटा सा नहीं हो सकता, ये छोटी या कमज़ोर बात नहीं हो सकती, ये हमेशा रेंज वाली बात करेगी। तो तसव्वुफ़ में हमने सूफिया को कभी ये नहीं सुना कहते हुए कि तसव्वुफ़ में ये है, ये कानून है। शरीयत में और तसव्वुफ़ में क्या कोई फ़र्क है? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। अल्लाह आपकी तौफ़ीक़ात में हर आन बरकतें अता करता रहे। और ये जो आपका सवाल है, ये बहुत सालों से, बहुत सारे, बल्कि बहुत सदियों से बहुत सारे लोगों के ज़ेर बहस रहा। न जाने क्यों और न जाने किस वक्त लोगों ने शरीयत को और तसव्वुफ़ को दो अलग अलग ज़ावियों में देखना शुरू कर दिया। बहसियत इल्म और ज़ौक़ के एतबार से तो जैसे जैसे किसी भी एक शोबा इल्म की आगे ज़ैली शाखें मुरतब होना शुरू होती हैं तो वो अपने मिजाज के मुताबिक, अपनी तरजीहात के मुताबिक, उनका अलग एक टर्मिनोलॉजी उनके नाम से जो है वो मारूफ़ हो जाया करती है। मैं ये समझता हूँ कि जो तसव्वुफ़ है वो शरीयत के इत्र का नाम तसव्वुफ़ है। छोड़ दें, शरीयत तसव्वुफ़ जो है वो शरीयत के इत्र का नाम है। बस अब आपने कुछ नहीं कहना, अब कोई और गुफ्तगू होगी क्योंकि ये एंड है, ये नेक्स्ट लेवल है। वाह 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 वाह, जज़ाकल्लाह। ये जो डेफिनेशन है डॉक्टर साहब ने की है, ये आपने कभी कहीं ना पढ़ी, मैंने ज़िंदगी में नहीं कभी पढ़ी, ना आपने किसी से सुनी। वो हमेशा कहते हैं कि इनमें फ़र्क नहीं है, ये है वो, लेकिन ये एक जुमला बनाना, जुमला परोना कि शरीयत के इत्र का नाम तसव्वुफ़ है। क्या खूबसूरत बात की है, बस हासिल गुफ्तगू हो गया। सरफराज से बात करते हैं। सरफराज, अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब अली, बिस्मिल्लाह, हुक्म। साहब, मुझे एक तो आपसे सबसे पहले तो बहुत खुशी है बात करके, और मेरे तो सवाल भी दो तीन हैं आपके साथ। बिस्मिल्लाह। एक तो मेरा पहले तो सबसे पहले रोजगार का, मैं बहुत परेशान हूँ। आप क्या पढ़े हुए हैं और क्या करते हैं और क्या करना चाहते हैं? बिलाल भाई, मैं तो प्राइमरी तक पढ़ा हुआ हूँ। अच्छा, तो काम क्या करना चाहते हैं? काम मैं करता था, पहले अबू के साथ काम करते थे, शीशे का वो कारखाना बंद हो गया। अच्छा। उसके बाद सऊदी अरब में चले गए। अच्छा। वहाँ पे मेहनत मजदूरी की तो वापस आ गए। मेहनत मजदूरी किस तरह की? शीशे की? नहीं, उधर जाके यही बस फ्रिज एसी की। अच्छा। वहाँ से वापस आए तो फिर दोबारा गए दुबई में, वहाँ पे पेट का काम किया। जब हालात बेहतर होना शुरू होते हैं बिलाल भाई, मेरी आंखों में आंसू आ गए, तो वापस हो जाते हैं। कोई समझ नहीं आती कैसे वापस आते हैं, कोई नहीं। जब हालात थोड़े से बेहतर होते हैं, या तो कंपनी आदमियों को टर्मिनेट कर देती है या वीज़ा रिन्यू नहीं होता। अभी भी ये चांद रात को मैं उज़्बेकिस्तान से वापस आया हूँ और बहुत परेशान हूँ। एक तो मेरा ये सवाल है कि क्या मैं अब दोबारा बाहर जाऊँ या इधर पाकिस्तान में कुछ करूँ। दूसरा मेरा सवाल है, हमारी ज़मीन है 5 मरले की, मेरी है, और 20 मरले की मेरे 2-3 छोटे भाई हैं और एक बहन है। ना तो वो बिक रही है, ना ही वो कुछ हो रहा है। जिनसे हमने ली हुई है वो यही कहते हैं हम आपको पैसे दिलवा देते हैं, ये इस हफ्ते में दिलवा देते हैं, अगले हफ्ते में दिलवा देते हैं। दूसरा सवाल मेरा ये, ना वो पैसे देते हैं तो ना ही वो। ये पैसे जिन्होंने देने हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है रिजवान। और तीसरा सवाल जो है मेरा है, वो मेरे 2 बच्चे हैं। एक का नाम मोहम्मद जैनब बड़ा है 12 साल का, तो छोटी जैनब है 6 साल की, भी अगस्त में हो जाएगी। उनकी वजह से भी मैं थोड़ा परेशान हूँ, उनका पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं है। आपकी मिसेस का क्या नाम है? मेरी मिसेस का नाम रेहाना। अच्छा सरफराज, पहली बात तो ये कि मैं तीसरे सवाल का पहले जवाब देता हूँ। रेहाना को के बच्चों पे हाथ हल्का रखेगी तो बच्चे दोनों ही अच्छे हैं।
بچوں میں کوئی نقص نہیں ہے، لیکن بچے انڈر پریشر نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، بس میں یہ کہتا ہوں کہ پڑھنے کی طرف ان کا دھیان ہو، پڑھنے کی طرف وہ دھیان نہیں کر رہے. دیکھو یہ ایک پیکج ڈیل ہوتی ہے نا، پڑھنے کی طرف دھیان بچہ اس وقت کرتا ہے جب وہ باقی ماحول کے اندر پرسکون ہوگا. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے، یہ صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ باقی جگہ وہ جبر محسوس کر رہا ہو اماں سے اور پھر اس طرف پڑھائی کی طرف توجہ دے رہا ہو. نہیں، ریحانہ کو تھوڑا سا پیچھے ہٹے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے گا. دوسری بات یہ کہ زمین بکنے کے چانسز جو ہیں وہ اس سال انشاءاللہ تعالیٰ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ. تیسری چیز یہ کہ آپ کو باہر ہی جانا ہے اور اکیلے جانا ہے، فیملی کے ساتھ نہیں جانا، اکیلے جانا ہے. آپ ٹرائی کریں اور اللہ تعالیٰ خیر کرے گا، ہو جائے گا. آپ نے سورہ اخلاص پڑھتے رہنا ہے ہر وقت پڑھتے رہنا ہے. سرفراز جی سرفراز کچھ بات کہہ رہے تھے؟ میں کس سائڈ میں ٹرائی کروں؟ دبئی کروں، سعودی؟ جہاں مرضی ٹرائی کریں، جہاں مرضی کریں، جہاں چاہیں کہیں. یورپ میں کروں؟ نہیں، یورپ میں نہیں، آپ نے یورپ میں نہیں، آپ ادھر ہی ٹرائی کیجئے اور سورہ اخلاص پڑھیے، اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن سورہ اخلاص آپ نے سرفراز پڑھنی چھوڑنی نہیں ہے، ہر وقت پڑھتے رہنا. جی سدرا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا پتر. جی مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میں نے فرسٹ ٹائم کال کی اور میری کال جو ہے مل گئی ہے. ماشاءاللہ، التماس دعا آپ سے. میں جو بڑی پریشان ہوں کچھ عرصے سے، بس مسائل کچھ اس طرح چل رہے ہیں. ہم 5 بہن بھائی ہیں ماشاءاللہ، اور میری والدہ صاحبہ کا انتقال ہو گیا. میں 5 سال کی تھی تو ان کا تب کا انتقال ہو گیا. 26 سال ہو گئے والدہ کے انتقال کو نا. اور ابو حیات ہے ہمارے، لیکن بس وہ اس طرح ہیں کہ جس طرح نا خاموش ہیں، بالکل کسی بات وغیرہ میں نہیں وہ انٹرفیئر کرتے ہیں، انٹرسٹ نہیں لیتے ہیں کسی بھی بات میں. تو ہم سیپریٹ رہتے ہیں. بڑے بھائی جو ہیں وہ سیپریٹ رہتے ہیں. ہم سے کیا مطلب ہے؟ ہم سے کیا مطلب ہے؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگوں کی نا بہن بھائیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں. میں سب سے چھوٹی ہوں، میرے سے بڑے 2 بھائی ہیں. بھائیوں کے نام؟ ٹھیک ہے، علی سلمان، علی حماد. اور کسی بھی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو کام نہیں ہوتا. مثلا آپ نے کون سے کام میں ہاتھ ڈالا اور وہ نہیں ہوا؟ مثال دیجیے گا مجھے. مثال کے طور پہ زیادہ تر یہ جو نا زندگی کے جو مسائل ہیں نا، انہی کے مطلب جس طرح شادی ہے کہ ہم چاہتے ہیں ہم لوگ کی شادیاں ہو جائیں، شاید ہمارے حالات بہتر ہو جائیں، ہم لوگ کی زندگیاں بہتر ہو جائیں. ٹھیک ہے، کچھ ایسے لوگ بھی ارد گرد ہیں جن کی وجہ سے شاید زیادہ مسائل ہیں، ہمیں محسوس ہوتا ہے، لیکن کچھ مجبوری ہیں جس کی وجہ سے ہم انہیں ڈائریکٹلی اپنے سے دور نہیں کر سکتے ہیں. اب ان کی وجہ سے مسائل کیوں؟ مطلب کچھ عادات اس طرح کی ہوتی ہے، کچھ طبیعت اس طرح کی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو آپ 3 بہن بھائی اکٹھے رہتے ہیں والد صاحب کے ساتھ؟ نہیں، والد صاحب بڑے بھائی کے ساتھ رہتے ہیں اور سب سے جو چھوٹا ہے میرے سے بڑا، مطلب آپ لوگ 3 اکٹھے رہتے ہیں. کے ساتھ ہے. تو آپ کن کے ساتھ رہتی ہیں؟ میں اپنے درمیان والے بھائی کے ساتھ، علی سلمان کے ساتھ ہوں. ٹھیک، تو آپ لوگ اکٹھے کیوں نہیں رہتے؟ بس کچھ گھریلو مسائل ہیں جس وجہ سے علیحدگی ہے. تو سدرا مجھے آپ کی نہیں کافی عرصہ ہو گیا ہوا ہے. کیا ہوا؟ کیا کافی عرصہ؟ ہاں جی، کافی عرصہ ہو گیا علیحدہ رہ رہے، اب کے نہیں رہ رہے ہم. اچھا سدرا مجھے ایک بات بتاؤ، جب کوئی رشتہ دیکھے گا یا دیکھنے آئے گا تو وہ اس بات کو دیکھے گا نا کہ یہ خاندان تو خود اکٹھا نہیں ہے، ہمیں کیسے اکٹھے رکھ سکتے ہیں؟ یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں کہ میرے رشتے نہیں آئے. میرے رشتے بہت آئے ہیں، بہت زیادہ آئے ہیں رشتے، الحمدللہ اللہ کا میرے پہ کرم ہے اس بات پہ. لیکن بس کچھ وجہ ایسی ہوگی کہ میرے بھائی جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی پوائنٹ ایسا انہیں نظر آ جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ انکار کر دیتے ہیں. کبھی کبھار میری طرف سے کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، میں نہیں انہیں پسند آتی، ایج کا مسئلہ آ گیا، کوالیفیکیشن کا مسئلہ آ گیا، انہوں نے انکار کر دیا. ٹھیک ہے، کبھی کسی نے اس چیز کو نوٹ نہیں کیا کہ یہ علیحدہ کیوں رہتے، کبھی نہ کسی نے بھی نہیں یہ بات ہمارے آگے رکھی. نہیں رکھیں گے کیوں میرا بچہ، لوگ حیادار کیوں رکھیں گے یہ بات آپ کے سامنے؟ لیکن بہرحال یہ تو نہیں ہو سکتا ہے نا کہ لوگوں کے دلوں میں یہ بات نہ ہو. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ لوگوں کی ججمنٹ ہوتی ہے نا بیٹا، رشتہ کرنا ایک ججمنٹ ہوتی ہے. کسی کے ہاں آپ جاتے ہیں تو آپ جج کرتے ہیں لوگوں کو. اس ججمنٹ میں آپ جب انکار کرتے ہیں تو کس بیس پہ کرتے ہیں؟ وہ
जब बाहर से पता कर किया जाता है लड़के बारे में, उसके बारे में कोई बात ऐसी निकल आए तो फिर फैमिली कह देती कि हमने नहीं करना वहाँ। कैसी निकले मिसाल के तौर पे? कोई नशेई होता है, कोई जवारी होता है? हाँ जी, बस कुछ इसी तरह की चीजें जी। कैरेक्टर वाइज एक दो ऐसे रिश्ते हैं जिनकी शादियां निकल आई, उन्होंने छुपाया हमसे, हमें बताया ही नहीं है। अच्छा, आप एक काम ये करें कि आप अपने भाई को भी ये कहें और ख़ुद भी ये कहें। एक तो आपने पढ़ना है आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये ज़रूर पढ़िएगा। और 2 तस्बीहात और हैं जो किसी तरह आपको पढ़नी चाहिए। एक या वली या वाली, ये अल्लाह के 2 नाम हैं, या वली या वाली। और तीसरी तस्बीह है या रहमान या रहीम या करीम। ये 3 तस्बीहात आप हर वक्त पढ़ती रहिए, अल्लाह ताला आसानी करेगा। लेकिन जिस चीज़ का आपने एहसास करना है वो है कि आपने अपने वज़न को नहीं बढ़ाना, क्योंकि वज़न बढ़ने से आपके हार्मोनल प्रॉब्लम जो हैं वो वाज़े होने लग जाएंगे और फिर एक और इशू जो है वो क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। वज़न को आपने अंडर वेट रखना है अपने आप को, ये बहुत सख्ती से मैं आपको कह रहा हूँ। और आपने जो तस्बीहात मैंने 3 बताई हैं ये पढ़ते रहें। डॉक्टर साहब, ये शादियों के मसाइल में इंसान अक्सर झूठ बोलता है कि मेरी शादी पहले हुई है, ये कुछ छुपने वाली बात है? मैं हैरान होता हूँ उन लोगों पे कि जिन्हें इस बात का रोज़ाना की बुनियाद पे तजर्बा होता है और उनका यानी वो इस बात को समझते हैं। शायद ही कोई ऐसा जी शऊर हो जो इस माशरे में इस बात को ना समझता हो कि कोई ताल्लुक़ शायद 1.5 मिनट भी बग़ैर सच के जो है उसे कायम नहीं रखा जा सकता। कुजा ये कि एक ऐसा ताल्लुक़ जिसके साथ 2 ज़िंदगियाँ नहीं 2 ख़ानदानों ने वाबस्ता होना और फिर एक बहुत लंबे टाइम तक, नस्लों तक उस ताल्लुक़ ने कायम रहना है, उसकी बुनियाद आप झूठ पे रखते हैं। जनाब अली करमुल्लाह करीम का फरमान है कि झूठ बोलना ऐसे है जैसे छत पे दौड़ना है। एक आदमी कितनी बड़ी छत तामीर कर ले, उस पर दौड़ना शुरू करे तो कितनी देर तक दौड़ सकता है? बिल आखिर सच और हकीकत जो है ना उसकी मुंडेर आती है और आप ज़मीन पर आके गिरते हैं। क्या बात है डॉक्टर साहब, ने नाश्ता बड़ा अच्छा किया है। आप तसव्वुर कीजिए ना कि मुंडेर आएगी और आप नीचे गिरेंगे। और हमारे यहाँ मामला क्या है कि हम वो रिश्ता जिस पे यानी आप ये देखें कि जिससे कोई ज़िंदगी में आगे चल के कोई पर्दा रहना ही नहीं है, जिससे कोई बात भी आप नहीं छुपा सकते। देखें बाहर के जो रिश्ते हैं ना वो जुज़ वक्ती रिश्ते होते हैं और उनके अंदर क्या है, मसलन आपके साथ कोई वर्किंग रिलेशनशिप में कोई बंदा पार्टनर बनता है, बिजनेस पार्टनर बनता है, वर्किंग कोलीग्स हैं आपके साथ, उन सब के साथ आपकी ज़िंदगी का एक ख़ास दौरानिया गुजरता है। रोज़ाना की बुनियाद पे भी कैलकुलेट करें तो एक ख़ास वक्त उनके साथ गुजरता है और बाकी ज़िंदगी आप उनसे एक मुरव्वत में छुपा सकते हैं। लेकिन शादी के रिश्ते के बाद तो मैं नहीं समझता कि कोई किसी से अपनी कोई बात छुपा सकता है। तो जब पता है कि ठीक 2 दिन बाद ये चीज़ सामने आ जानी है और क्या उस दर्जे की शर्मिंदगी सामने आनी है और कितना बिगाड़ पैदा होना। और इसमें बहुत बड़ी बात यह है कि वो जो शख्स अगर झूठ बोल रहा है तो वो सिर्फ आपको धोखा नहीं दे रहा, वो अपनी पहली बीवी को भी धोखा दे रहा है, अपने बच्चों को भी धोखा दे रहा है। और जो मर्द अपने बच्चों को धोखा दे सकता है वो आपका अच्छा खैर ख्वाह कैसे हो सकता है? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसलिए मेरे ख्याल में जो वो मर्द, ये हाथ बांध के उनसे दरख्वास्त करता हूँ खुदा के वास्ते रिश्तों का तकद्दुस करें, अपने बेटियों और बेटों के लिए कम से कम ये हया कर लें कि झूठ बोल के रिश्ते कायम मत करें। जी रुखसाना, अस्सलाम वालेकुम बेटा। रुखसाना अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा बेटा। सर मेरा मसला ये है कि मेरे शोहर काम नहीं करते। आपके शोहर का नाम क्या बेटे? रजा यूसुफ। रजा काम नहीं करते, क्यों नहीं करते? नहीं सर, पता नहीं 1 माह करते हैं फिर छोड़ देते हैं। घर में ना मसला ये है कि हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहता है। नहीं रुखसाना, वो छोड़ क्यों देते हैं मुझे ये बताओ ना, कुछ पूछा होगा ना तुमने रजा से? ये नहीं पता सर वो क्यों छोड़ देते हैं। हर वक्त घर पे यही मसला रहता है कि लड़ाई झगड़ा रहता है, बैठे बैठे हम लोग लड़ पड़ते हैं। आप लड़ती हैं या वो लड़ता है? नहीं वो लड़ता है। रुखसाना तुम नहीं लड़ती? नहीं रुखसाना, अल्लाह को जान देनी है रुखसाना। मसला बहुत, जी जी अल्लाह को जान देनी है पुत्र। हाँ जी देनी है ना? जी देनी हाँ। है। वो अकेला लड़ता रहता है? हाँ जी। वाह, बहुत अच्छी बात। अच्छा अगली बात। बस यही है, 2 बेटे हैं 3 बेटे हैं, वो भी काम नहीं करते। 2 बेटे हैं 3 बेटे हैं? 3 बेटे हैं मेरे। माशाल्लाह ताला। तो बच्चे स्कूल जाते हैं? नहीं, बड़े ने मैट्रिक कर ली है, छोटे ने भी एक की उम्र 20 साल है और एक की 19 साल है। तो बड़ा बच्चा मैट्रिक के बाद अब क्या कर रहा है? अब वो भी फारिग था लेकिन अब उसने जॉब ढूंढी है। अब वो जा रहा है 1 माह से, लेकिन बात नहीं वो सुनती। अच्छा ये बताओ कि रजा किस तरह का काम करता है जो छोड़ देता है बार बार?
जो भी मिले वो कर लेता है, लेकिन उसके बाद 1 माह के बाद वो छोड़ देता है। उसकी वजह नहीं कभी बताता कि क्यों छोड़ देता? नहीं, कहता है कि मैंने काम नहीं करना, बस घर बैठ के खाना है, बस यही कहता है। आपकी कितनी तालीम है? मेरी मैट्रिक है। तो आपने कभी सोचा नहीं कि आप कुछ काम वाम कर लें? नहीं। इसकी क्या वजह? मसरूफ़ रही हैं बहुत ज़्यादा? हाँ जी। अच्छा, मैं एक बात अर्ज़ करता हूँ रुखसाना आपसे, और ये बात जो है ना, ये मैं अदब से कह रहा हूँ क्योंकि आपने माननी तो कोई नहीं है। जब मसाइल आए ना ज़िंदगी में तो झुक जाते हैं। तूफ़ान आता है ना जब, तो तूफ़ान के सामने सुनामी आए, तूफ़ान आए, आप खड़े हो जाए, मैं ले नहीं, झुक जाते हैं, तूफ़ान को गुजरने देते हैं। जो उसके आगे झुक गई हूँ, 22-23 साल हो गए हैं, यही मसला सुनती आ रही हूँ उसके साथ। उसने 22-23 साल से कुछ किया ही नहीं। तो बेटा 3 बच्चे कैसे हो गए? उन्होंने मैट्रिक कैसे कर लिया? खाना कहाँ से खा रहे हो? बच्चे कपड़े कहाँ से पहनते हैं? तुम्हारा गुजारा कैसे होता है? ये सारा कैसे हो रहा है? भाई दे रहे हैं, अब्बू दे रहे हैं, उन्होंने खर्चा मेरा उठाया हुआ है। अच्छा, अल्लाह का शुक्र अदा करो ना, को भूख तो नहीं काट रहे ना? हाँ जी, लेकिन ये सर कब तक मसला चलेगा ना? ये ऐसे ही चलेगा मेरा पुत्र। हाँ, इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। हाँ, कोई तब्दीली नहीं आई। अब खुद शर्म आती है, ये देखना, अब अम्मी के घर आए, अब्बू के घर आए। अब मैं इसमें ये कह रहा हूँ ना, इसमें तब्दीली नहीं आनी, इसका मतलब ये नहीं है कि ये खत्मी बात है, अल्लाह चाहे तो आ सकती है। हाँ जी। अब तुम्हारा इसमें क्या किरदार होना चाहिए? तुम्हारा किरदार ये होना चाहिए कि तुम अल्लाह का पहले तो शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने वसाइल बना के रखे हुए हैं। दूसरे, अल्लाह से ये दुआ करो कि अल्लाह ताला वसीलों को और बढ़ा दे। ये कर सकती हो? हाँ। अच्छा, कभी कभी नमाज पढ़ लेते हैं आप और रज़ा? नहीं, मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूँ, कुरान पाक पढ़ती हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ जी। रज़ा पढ़ लेता है कभी कभार? नहीं, वो तो कभी नहीं पढ़ता। उसको मैं ये भी कहती हूँ कि नमाज पढ़ा करो, लेकिन नहीं। आपसे छोटा है रज़ा उम्र में? नहीं, ये तो सर मुझे पता नहीं। अच्छा, आप सूरह इखलास दो रज़ा को पढ़ने के लिए, और थोड़ा सा अदब का रिश्ता रखो। ये मेरे बड़े ही मुखलसाना किस्म की तुम्हें एडवाइस है, थोड़ा सा अदब का रिश्ता रखो रुखसाना। उसे कहो सूरह इखलास पढ़े। अगर वो नहीं पढ़ता तो घर के अंदर सूरह रहमान लगा कर रखा करो, कम अज़ कम सुबह और शाम के वक्त में। इन औकात में अल्लाह ताला घर का माहौल भी बदल देगा और अल्लाह ताला दिलों के हाल को भी बदल देगा। एक छोटा सा लेते हैं वक्फा और आते हैं अभी वापस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा टेलीफोन नंबर जो है वो अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। हमारे साथ डॉक्टर तारिक मौजूद हैं। आप अपने शरई मसाइल जो अखलाकी तौर पे, ज़हनी तौर पे कोई भी आपको तकलीफ़ दे रहे हैं या मजहबी तौर पे आपको तकलीफ़ दे रहे हैं, आप हमसे शेयर कर सकते हैं। अल्लाह ने चाहा तो एक अच्छा मशवरा भी और वजीफ़ा भी आपको खिदमत में पेश किया जाएगा। आगोश फाउंडेशन है, मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन है, उसका एक ज़िली अदारा है आगोश। आगोश जो है इसमें यतीम बच्चे जो हैं ये परवरिश पाते हैं और ये टाउनशिप लाहौर के पास है और इसमें तकरीबन इस वक्त 260 बच्चे जो है वो ज़ेर तालीम है। अगर आपको याद हो तो पिछली ईद जो थी हमने इन बच्चों के साथ मनाई थी और ये अदारा जो था वो पार एक्सेलेंट था, एक्सेलेंट से ज़्यादा अच्छा था। आज एक कॉल अटेंड करते हैं कर्नल साहब की और फिर आपसे इस मौजू पे मज़ीद बात करते हैं। कर्नल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। कर्नल साहब खैरियत से हैं आप? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। हुक्म फरमाइए कर्नल साहब। जी सर, वो मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से, जिस तरह आप खास माशाल्लाह आपका जो प्रोग्राम चल रहा है बड़ा ज़बरदस्त चल रहा है, जिस तरह आपने इन यतीम बच्चों के लिए इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम किया, वो ईद हमारे बच्चों को आज भी याद है जो आपने उनके साथ मनाई। जी बिल्कुल। तो सर वो मैं आपकी प्रोग्राम की वसातत से ये पूरे पाकिस्तान को जो हमारे सुन रहे हैं लिसनर्स जितने भी हैं उनसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इन यतीम बच्चों की कफालत का जिम्मा जो है वो सिर्फ आगोश का या किसी दीनी जमात का नहीं है, बल्कि पूरे माशरे का है। हम सब बहैसियत माशरा इन यतीम बच्चों की कफालत के जिम्मा रखते हैं। बिल्कुल। तो मैं एक अपील लॉन्च करना चाह रहा हूँ आपके प्रोग्राम की वसातत से कि अभी हमारे पास जो बच्चियां हैं आगोश की, उसके लिए हमें 30 अदद बेड्स की जरूरत है। ठीक। तो आपके लिसनर जो हैं, जो भी यतीम बच्चों के लिए दर्द दिल रखते हैं, जो शफकत रखते हैं, वो इसमें कार खैर में हिस्सा डालना चाहें तो सर दे आर मोस्ट वेलकम। अच्छा, ये जो बेड्स हैं ये सिंगल बेड होंगे ना?
जी जी, सिंगल बेड, वुडन बेड, वुडन बेड्स हैं, जिस तरह के हमने जी, देखे भी अगर- थे आपके यहाँ, वो सारे वुडन बेड्स हैं और बड़े अच्छे बेड्स हैं। एक बेड अच्छा, जी, अगर आप एक बेड की जो है कर्नल साहब, वो कॉस्ट कितनी है? बेड और मेट्रेस की मिला के सर 40,000 बनती है कास्ट एक बेड की। अगर बेड कोई इन काइंड भी डोनेट करना चाहता है, मतलब कोई आपका डोनर कहता है जी कि मैं बेड्स प्रोवाइड करना चाहता हूँ, वो भी कर सकता है। वो भी कर सकते हैं, वो भी दे आर आल्सो वेलकम। कोई कैश करना चाहता है वो भी कर सकता है, कोई मैट्रेस जी, जी, करना वो भी चाहता है कर- वो भी कर सकता है। जी, ठीक है तो कर्नल उसके लिए साहब। मैंने ऑफिशियल अकाउंट नंबर जो है वो जी। दिया हुआ है। जी बिल्कुल ठीक है, वो चल रहा है, लोगों के सामने है। जी जी, ठीक है, अल्लाह से दुआ कीजिए और इल्तमा से दुआ है, हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा। कर्नल साहब बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये मिनहाज जो है, ये मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन जो है, ये मिनहाज का ज़िली अदारा है और मिनहाज का जो काम है एज अ यूनिवर्सिटी ले लीजिए, एज अ अदारा ले लीजिए जो कि पब्लिकेशन करता है, जो दीन की खिदमत करता है, ये पार एक्सेलेंट है। और मैं बड़ी ईमानदारी से कह रहा हूँ कि हमने जब ये आगोश को विज़िट किया तो मेरा नहीं ख्याल था कर्नल साहब, डॉक्टर साहब, कि एक यतीम खाना जो है वो हमारे घरों के रहने के मयार से बेहतर हो सकता है। ये इतना बेहतर था। और मैंने वहाँ पे जितने भी बच्चे थे, लड़के थे, उन लड़कों से, उन बच्चियों से, लड़कियों से हर वक्त ये पूछा कि आपको सबसे ज़्यादा याद कौन आता है? उन्होंने कहा यहाँ हमें कोई याद नहीं आता। ये ताल्लुक़, ये रिश्ते बना के रखने आगोश को, अल्लाह ताला इनको तौफीक दे। 30 बिस्तरों की, बेड्स की ज़रूरत है, तकरीबन 40,000 पर यूनिट जो है वो रिक्वायर्ड है। आप इसमें से जो भी डोनेट करना चाहें वो हमारे टेलीफोन नंबर्स और उनके टेलीफोन नंबर और उनका अकाउंट नंबर आपके सामने है, आप हमसे भी रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप ये कर सकें। हुजूर अक़दस, जो यतीम होते हैं ये बुनियादी तौर पे ज़िम्मा किसका होता है एक मुल्क में, एक इस्लामी रियासत में? देखें, दीन रहमत जो है ना वो बड़े फितरी तकाज़ों के तहत ज़िम्मेदारियों की तकसीम फरमाता है। सबसे पहले तो जो उसके कुर्बत के रिश्ते हैं उनकी ज़िम्मेदारी है। अगर उनमें किसी भी बुनियाद पर, मैं इसकी तफसील में नहीं जाता, अगर ये अल्लाह की तरफ से अज़ीमुल मर्तबत खिदमत जो है अगर उनके नसीब में नहीं है, मैं ऐसे बिल एहतमाम इन लफ्ज़ों में याद करता हूँ कि अगर कोई इस दर्जे पे महरूम है कि उसके अड़ोस पड़ोस में, उसके खूनी कुर्बत के रिश्तों में कोई यतीम मैसर है उसे, और वो उसके लिए जन्नत कितनी करीब हो सकती है, कोई तसव्वुर कर सकता है? मेरे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वही में धुली हुई ज़बान से मिलने वाली बशारत शायद ही कोई इस उम्मत का फ़र्द होगा जिस तक ना पहुंची हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जितना तुम्हारा दस्ते शफ़क़त के नीचे जितने यतीम बच्चे के सर के बाल आते हैं, अल्लाह इतने दर्जे गुनाह के जो है वो माफ़ करता है, इतनी जो है वो अजर अता करता है। और फिर कुर्बत की जो लाजवाल जो सरकार दो आलम की तरफ से बशारते हैं, मैं समझता हूँ इससे महरूमी के अलावा और क्या हो सकता है। मकबूल भाई हमारे साथ है कराची से। मकबूल, अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, हुक्म मकबूल। सर जी, बड़ी परेशानी है, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करें क्या नहीं करें। अच्छा, मसला ये है कि पहले हमारा वालिद साहब का काम था स्वीट्स एंड बेकर्स का। किस चीज़ का? स्वीट्स एंड बेकर। स्वीट्स एंड बेकर्स, ठीक। जी, फिर वालिद साहब का इंतकाल हो गया, बंटवारा हो गया, वो भाइयों के हिस्से में चली गई, मैंने कैश ले लिया, मैं चला गया कंस्ट्रक्शन और प्रॉपर्टी में। अच्छा, वहाँ कुछ लोगों ने पैसा इस्तेमाल किया और मशवरे सही नहीं दिए और प्रॉपर्टी फंस गई। अब वो प्रॉपर्टी बेचने जाता हूँ तो आधी कीमत भी नहीं बिक रही है। फिर इसी इसना में हमारी ख्वाहिश थी, मेरा बड़ा बेटा है जो टाइल्स का काम सिखाया कि हम टाइल्स का काम करेंगे। किसका काम? टाइल्स का काम भी हमने दुकान तो मिल रही है जी, तो काम वो भी ठप हो गया है। हेलो जी जी। अच्छा मकबूल, मेरे भाई ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए मिठाई बेकरी का काम का बंदोबस्त करता हूँ, किराए की दुकानें देखता हूँ। बड़ी कोशिश करी, साल हो गया, लेकिन कोई कहानी बंद नहीं हुई। अच्छा मकबूल, बेटे का क्या नाम है? अहमद दानियाल। अहमद दानियाल। बेटा तुम्हारा बहुत अच्छा और ये बड़ी मेहनत करेगा, लेकिन पहली बात तो ये कि अब बाप के होने और बाप की बरकत का अंदाज़ा हुआ? जी जी जी। कि बाप के मरने के बाद जो है वो बंटवारा जो है वो कितना बदनसीबी का काम होता है। सही, कितना बदनसीबी का काम होता है। लेकिन बहरहाल आपके जो दोनों फैसले थे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, ये ठीक नहीं है। पहली बात तो ये, मेरा तुम्हें अदब से मशवरा ये होगा कि अगर तुम रिटेन कर सकते हो तो करो प्रॉपर्टीज़ को, लेकिन अगर ये कम दामों पे भी तुम्हें बेचनी पड़े तो इनको बेच के इसमें से निकल जाना। सही। सर एक बात और, मेरा कज़न है, ये पूरी बात करने दो, पूरी बात करने दो। आइटम होता है ना और शॉपिंग बैग, उसका काम उसकी फ्रेंचाइज मिली है, वो कहता है तुम इसका काम करो। किस चीज़ का? ये डिस्पोजेबल आइटम होता है ना, और शॉपिंग बैग। कौन से? डिस्पोजेबल आइटम, डिस्पोजेबल बैग, शॉपिंग बैग, शॉपिंग बैग्स।
ڈسپوزیبل شاپنگ بیگ سے میرے خیال میں فوڈ کا کام کرنا تمہارے لیے زیادہ بہتر ہوگا. صحیح, ٹھیک. فوڈ کے کام میں جاؤ, وہ مٹھائی ہو, بیکری ہو, جو بھی ہو, فوڈ کے کام میں آؤ. یہ اللہ تعالیٰ آسانی تمہیں کرے گا. اس کے لیے 2 تسبیحات اگر میں عرض کروں تو پڑھ لو گے؟ جی جی بالکل. ایک تو اللہ کا نام ہے ذل جلال یا ذل جلال والاکرام, یہ پڑھا کرو. اور دوسرا پڑھا کرو سورہ اخلاص. صحیح. اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا. اگر تمہیں نقصان کھا کے بھی پراپرٹی کو سیل آؤٹ کرنا پڑتا ہے تو وہ کر دینا. اس کو ریٹین کرنے سے تمہیں کم از کم آئندہ 1-2 سال میں کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. لیکن اگر تم آؤ گے فوڈ بزنس کی طرف, فوڈ بزنس میں تمہیں زیادہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رزق دے گا. لیکن تم نے شرط یہ ہے کہ دونوں تسبیحات جو ہیں یہ چھوڑنی نہیں ہے, ان کو پڑھتے رہنا ہے. ریحانہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ریحانہ. وقاص, جی وقاص. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. حضرت آپ سے ایک کوشچن تھا سسٹر کے حوالے سے. وہ یہ تھا کہ ان کا نام ہے علیزہ ضمیر. کیا نام ہے؟ اچھا, علیزہ ضمیر. علیزہ, جی ٹھیک ہے. علیزہ ضمیر. تو یہ کیا نام ہے, چڑچڑاپن ہے. پہلے بھی اس کا روحانی چیک کروایا تو بولے کہ اثر اس پہ, بیمار بھی دیتی, استما کا بھی ایشو ہے اس کو. بچپن میں وہ ہوا تھا, ٹائیفائڈ ہوا تو اس کے بعد سے اس کا استما کا ایشو شروع ہو گیا تھا. تو بیچ میں ہوتا رہتا پھر صحیح ہو جاتی ہے. چڑچڑاپن بہت ہے. تو پوچھنا یہ تھا کہ کوئی ہے مسئلہ ہے بھی؟ علیزہ ضمیر نام بتایا آپ نے؟ جی جی جی. ضمیر والد کا نام ہے؟ جی جی. اور والدہ کا نام کیا ہے؟ زاہدہ پروین. اچھا, میرے اندازے میں, میرے تخمینے میں دور دور تک کوئی نظر جادو کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے سر. جس نے کہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے, اس نے آپ کو بالکل غلط کہا ہے. ٹھیک ہے سر. جو پرابلم ہے اس کے ساتھ وہ مزاج کی سختی کی وجہ سے ہے. اب اس کے مزاج میں, آپ کی بہن ہے, ہمشیرہ ہیں, جی جی, 2 مزاج اس کے اندر بڑے ڈومیننٹ ہے. ایک سختی کا مزاج اور ایک خود پسندی کا مزاج, رومانٹسزم. ایسا ہی ہے. یہ دونوں مزاج اس کے اندر بہت زیادہ ہیں. اور اس کی وجہ سے اس نے جو چیز اپنے اندر بایولوجیکلی یا فزیولوجیکلی اپنے اندر تبدیل کی ہے, یا اس کے اندر جو نقصان آیا ہے فزیکلی, وہ ہے IBS کا, اریٹیبل باؤل سنڈروم کا. صحیح. اب یہ پیشنٹ اس لیے ہے IBS کی کیونکہ یہ ہائی انگزائٹی کی پیشنٹ ہے. صحیح. اب تم اگر تو کسی سائیکائٹرسٹ کے پاس جاؤ گے تو وہ اس کو اینٹی انگزائٹی پہ لگا دے گا. لیکن میرا مشورہ تمہیں یہ ہے کہ تم ایک ہومیوپیتھک کے پاس جاؤ. ابھی ریسنٹلی کل ہی ایک ہومیوپیتھک سے اس کا میڈیسن لی, استما کی. اس کو استما کا بہت ایشو رہتا ہے. وہ انگزائٹی ہے نا, ہاں وہ انگزائٹی ہے. ہومیوپیتھک سے یہ ٹھیک انشاءاللہ تعالیٰ, اگر یہ اس پہ رہے گی تو یہ 3 سے 6 مہینے کے درمیان بہت بہتر رزلٹ دینا شروع کر دے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس سے کہو اگر یہ پڑھے تو آیت کریمہ پڑھا کرے بہت زیادہ. جی راشدہ, السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی حکم میرا پتر. بھائی میری بیٹی کے لیے ایک رشتہ آیا تو میں نے کہا اپنے بھائی سے پہلے مشورہ کر لوں. حکم فرمائیے. جی, لڑکے کا نام جنید علی ہے. اچھا, اور بیٹی کا نام؟ فائقہ. اگر میں یہ کہوں نا تو اس بات کو ایک والد کی بات سمجھنا, تمہاری بیٹی کا لاٹری نکل آئے گی اگر تم یہ شادی کر لو. وہ اتنا اچھا بچہ ہے. لیکن ماشاءاللہ سے پہلے اب دوسری بات سنو. کیا تمہاری بیٹی اپنے غصے کو اور مزاج کو جنید کے برابر کر لے گی؟ عزت کر لے گی؟ اپنی رائے پیچھے کوشش کی بات نہیں ہے بیٹا. لوگوں کے بیٹے جو ہیں وہ امتحانوں کے لیے نہیں ہے کہ ان کو ٹیسٹ کیا جائے. پھر یہ لوگ بیٹے ہیں, جس طرح بیٹیاں عزیز ہیں اس طرح بیٹے بھی عزیز ہوتے ہیں. کوشش کرے گی کر کے شادی نہیں کرنی ہے. لڑکا بہت اچھا ہے. اب یہ بھی ماشاءاللہ ہو گیا. اب معاملہ یہ ہے کہ بیٹی اپنے مزاج کی مجرم ہے, وہ قید خانے میں اپنے مزاج کے, اس کا مزاج, اس کا نخرہ, اس کا غصہ. اب یہ جو ہے چیزیں یہ شادی کے اندر جو ہے تکلیف دہ ہوں گی. اگر تو وہ اپنی مزاج کو بہتر کر سکتی ہے,
روحانی طور پہ تسبیح پڑھ کے اور اپنی ذہنی طور پہ اپنے آپ کو فیصلہ دے کے کہ میں نے ایک شکر گزار بیوی بننا ہے تو پھر رشتے میں جانا، ورنہ بہت اچھا رشتہ ہے، بلا وجہ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ بچی کو جو پڑھنا چاہیے وہ یا سلام یا مومن یا اللہ ہے، اپنے غصے کو کم کرنے کے لیے، یا رحمان یا رحیم یا کریم ہے اپنی خواہشات کے لیے، اور تیسری چیز یا ولی یا والی ہے ناک نیچا کرنے کے لیے۔ 3 تسبیحات پڑھتی رہے، اگر پڑھتی رہے گی تو اللہ تعالیٰ آگے بھی اس کے لیے آسانی کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کتنی بار پڑھنی ہے بھائی؟ اور نہیں کتنی بار نہیں، نماز کا کوئی تعلق نہیں ہے اس کے ساتھ، معافی کے ساتھ یہ ہر وقت سو نہیں رہی تو پڑھ رہی ہے، یہ سمجھ میں آتی بات؟ اگر سو نہیں رہی تو پڑھ رہی ہے، اتنی زیادہ چاہیے اس کو تسبیح پڑھنے کے لیے اپنے مزاج کی خاطر۔ جی سریا السلام علیکم بیٹا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں سر آپ؟ اللہ کا شکر میرا پتر، حکم فرمائیے سریا۔ سر آپ سے بات کرنا میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے۔ سلامت رہیے، حکم فرمائیے۔ سر میری بیٹی کی ابھی فروری میں شادی ہوئی تھی سر۔ بیٹی کا نام سریا؟ ارحم سر۔ ارحم کی کس سے ہوئی تھی شادی؟ ارحم کی اذان سے سر۔ اذان؟ جی سر۔ ٹھیک۔ تو سر ابھی 3 مہینے ہو گئے وہ گھر میں بیٹھی، وہ جاب واب نہیں کرتا نا سر وہ لڑکا۔ تو گھر میں بیٹھی سے کیا مطلب؟ آپ کے گھر میں بیٹھی ہے؟ جی سر۔ کیوں، وجہ؟ سر وہ جاب کام وام نہیں کرتا سر، سارے خرچے سر میں اس سے اٹھاتی ہوں بیٹی کے اپنے۔ تو اس کو وہاں رکھ کے خرچے اٹھا لو، یہاں لانے کی کیا ضرورت ہے؟ سر میں آپ سے یہ بات پوچھ رہی ہوں سر، میں بھیجنا میرے لیے مناسب ہوگا سر واپس؟ آپ کے لیے لانا مناسب کیسے تھا؟ سر میں نے نہیں لے کر آئی، وہ خود آئی تھی نا اس دن، ان کا ایک دن پہلے۔ بیٹی اپنی مرضی سے آ گئی؟ وہ ان کا شوہر خود چھوڑ کے گیا سر۔ کیوں، وجہ مجھے بتاؤ نا۔ سر آپس میں لڑائی وغیرہ اتنی ان کی ہو گئی تھی نا سر کہ پھر رہنا ان کا مسئلہ ہو گیا تھا سر۔ کیوں مسئلہ ہو گیا تھا کوس؟ مجھے بتاؤ بات، تو اصل والی بات بتاؤ نا۔ اصل میں سر وہی شادی کے شروع دنوں میں انہوں نے کچھ اچھا بیہیویئر نہیں کرا سر ان کے ساتھ، تو اس وجہ سے کیا مطلب کرتے ارحم کے ساتھ؟ کیا کرتے وہ جو بیہیویئر اچھا نہیں؟ ارحم کے ساتھ بس یہ کہ اس کی پوری نہیں کرتے تھے سر ضرورتیں وغیرہ، اس وجہ سے۔ کیا ضرورت پتر، ہوا میں کیوں باتیں کر رہی ہو؟ کیا ضرورت پوری نہیں کی؟ کھانا نہیں دیا سر؟ ہاں وہی پہننا اوڑھنے کے سر، کھانا پینا۔ 3 مہینے میں کون سے اوڑھنے پہننے ہیں جو کرنے ہیں؟ سر دیکھ لیں آپ سر، ابھی تو میں تو دیکھ رہا ہوں بیٹا، آپ دیکھیں، آپ والدہ ہیں۔ جی سر۔ آپ نے کیوں نہیں دیکھا؟ 3 مہینے میں کون سے اوڑھنے پہننے ہوتے ہیں؟ اور 3 مہینے کون سا وقت ہوتا ہے جس میں بیٹی کو شوہر واپس چھوڑ جائے اور ماں رکھ لے؟ جی سر۔ اور وجہ یہ ہو کہ جو نوکری نہیں کرتا۔ جی سر۔ ہاں تو میری نوکری بھی نہیں تھی، تو اگر نوکری کے اوپر ہے تو طارق صاحب یہاں پہ بیٹھے یہ بھی کوئی نوکری نہیں کرتے، تو سانتے سارے طلاق ہونی چاہیے۔ وہ خدا کا نام ہے، ان معاملے پہ بیٹیوں کو لے آتے ہیں گھروں میں واپس، کیسی بات کر رہی ہیں آپ؟ سر آپ بتائیں کہ بھیجنا ارحم کو صحیح غلط کی کیا بات ہے؟ وہ اس کے نکاح میں ہے، تمہارے پاس کیوں ہے؟ جی سر۔ دیکھو میں تمہیں ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں، اور تمہاری یہ سمجھ میں آنی کوئی نہیں ہے بات، یہ بھی میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ تم نے اپنی بیٹی کی زندگی سے باہر نکل جانا ہے۔ اچھا سر۔ یہ کر سکتی ہو؟ جی سر۔ نہیں کر سکتی، وہ وعدہ کرو جو تم کر سکتی ہو۔ جی سر۔ تم نے بیٹی کو یہ کہہ کے بھیج، انشاءاللہ کہہ کے اللہ کے کندھوں پہ نہیں ڈالو، اپنی ذمہ داری لو۔ میں نے بیٹی کی کوئی جاسوسی نہیں کرنی، بیٹی کو فون نہیں کرنا، بیٹی کا فون نہیں لینا، بیٹی کو کہنا کہ بیٹا یہ شریف آدمی ہے، تمہارا شوہر ہے، اپنے گھر کے مسائل اپنے گھر کے اندر جا کے ریزالو کرو، یہ نخرے نہ کرو مجھے عزت دیں، مجھے محبت دیں۔ نہ کوئی اس دنیا میں کسی کو عزت دے سکتا ہے، نہ محبت دے سکتا ہے۔ بیٹا یہ کمایا جانا ہے، میکے میں بیٹھ کے ایک عورت اپنی محبت شوہر کی کیسے کما سکتی ہے؟ عزت کیسے کما سکتی ہے؟ یہ مت کرو بالکل۔ ارحم کو واپس بھیجو، ارحم بہت زیادہ کانشیس ہے، رسپیکٹ کانشیس ہے، عزت کانشیس ہے۔ نہیں میرا پتر، اللہ عزت دیتا ہے جس میں عاجزی ہو، یہ ٹھیک جملہ ہے؟ بے شک 100% ایسے ہی اللہ عاجزی مانگتا ہے۔ بے شک۔ یہ نوکریوں کے اوپر رشتے کیسے بننے لگ گئے طارق صاحب؟
بس یہ ہمارے ہاں اصل میں جب دوری کا کوئی جواز پیدا کرنا ہوتا ہے تو پھر کوئی بات بھی بہانہ بن جایا کرتی ہے. اور ابھی میں سن رہا تھا ان کی بات اور مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اسے عزت نہیں مل رہی اور محبت نہیں مل رہی. آپ نے بالکل صحیح کہا اور بالکل 100% یہی حقیقت ہے کہ ماں کے گھر میں بیٹھ کے میکے میں بیٹھ کے سسرال والوں کے دل میں عزت کیسے پیدا کی جا سکتی. یعنی آپ ان کے دکھ سکھ میں ان کے معاملات میں ابھی تک ہمارا المیہ کیا ہے؟ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو جب ان کی رخصتی کرتے ہیں نا تو انہیں یہ نہیں بتاتے کہ اب آپ کی ایک نئی زندگی جو شروع ہونے جا رہی ہے, اب آپ کا رونا دھونا, ہنسنا کھیلنا, خوشیاں غم جتنا کچھ ہے وہ اس گھر کے ساتھ وابستہ ہے. اور ایک گھر جو آلریڈی پچھلے 40-50 سال سے چل رہا ہے وہ ایک نظام کے تحت چل رہا ہے, اس میں کچھ خامیاں ہوں گی تو وہاں یقیناً کچھ خوبیاں بھی موجود ہوں گی, کچھ مشکلات ہیں تو کچھ آسانیاں بھی ہوں گی. وہاں جا کے یہ اعلان نہیں کرنا کہ میں آ گئی ہوں لہٰذا اب جو کچھ میں نے سوچ رکھا ہے, جو میں نے زندگی میں سیکھا ہے اس کے مطابق آپ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. وہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں نا سدھے ہو جاؤ میں آ گئی ہوں. اس طرح کے رویے سے نہیں جاننا. ہمیشہ جب کوئی ایک شخص اتنے بڑے بھرے پورے گھر کے اندر جاتا ہے تو اسے سب سے پہلے تو کچھ 2-4 مہینے آبزرو کرنا چاہیے, اور آبزرو کرنے کے بعد پھر میکسیمم کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو ان کے ہاں معقولات ہیں, جو جائز باتیں ہیں, اگر میری زندگی میں یا میرے سابقہ گھرانے سے مجھ تک نہیں پہنچی ہیں, میری عادت کیسا نہیں بنی, تو ان کو اختیار کرنا شروع کر دیں. اور سب سے اہم اور بنیادی بات, جو آدمی عزت کی خواہش رکھتا ہے اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ عزت دینا شروع کر دے. کیا بات ہے, جو عزت کی خواہش رکھتا ہے, یہ میں اپنی تمام بیٹیوں اور بیٹوں کو کہہ رہا ہوں, وہ عزت دینا شروع کر دے, اس کو عزت واپس ملنا شروع ہو جائے گی. خدا کے واسطے یہ بچیاں جو جوڑوں کی خاطر, اپنی خواہشات کی خاطر, جن کی مائیں ان کو جگہ دے دیتی ہیں کہ وہ اپنے گھروں سے نکل کے میکے میں آ جائیں, خدا کے واسطے اس جرم سے باز آئیں. سنا, السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. جی میرا پتر. سر مجھے اپنی بہن کے بارے میں پوچھنا تھا. وہ اس کا نام شیلا ہے. شیلا بیمار رہتی ہے بہت زیادہ. پچھلے 5 مہینے سے اس سے مطلب وہ کھا نہیں سکتی. اب کہہ رہی ہے کہ مجھے لگتا ہے میری خوراک کی نالی ٹیڑھی ہو گئی ہے, اور کھاتی ہے تو کہتی ہے معدہ فل ہو جاتا ہے, ناشتہ نہیں کرتی, رات کا کھانا نہیں کھاتی, بس دوپہر کی 1 روٹی کھاتی ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ 5 مہینے میں شہلا کا جو گیسٹرینٹرائٹس کا ڈاکٹر تھا اس نے کیا کہا؟ ان کو دکھایا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ کچھ نہیں ہے, اسے کھلائے پلائیں. ٹھیک ہوگی بات. اب آپ کا کیا خیال ہے کہ سچ کون بول رہا ہے, ڈاکٹر صاحب یا شیلا؟ سر وہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی نا. پھر بیٹا اس کو آپ نے ایک نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہے. جی یہ نفسیاتی ڈاکٹر سمجھتی ہو, سائیکائٹرسٹ, جی جی اس کے پاس لے کر جانا ہے. سر کوئی سجیسٹ کر دیں ڈاکٹر. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک فون دیا ہے اینڈرائیڈ کا, ملتان کے پاس ہیں آپ, اتنا بڑا وہاں پہ شہر ہے, اتنا بڑا نشتر ہاسپٹل ہے, اتنے زیادہ وہاں پہ ڈاکٹر ہیں, آپ وہاں پہ ڈاکٹر ڈھونڈ لیں. کچھ نہیں ہوتا تو گوگل کر کے دیکھ لو میرا پتر. ماہر نفسیات کو ڈھونڈنا ہے, سائیکالوجسٹ کو نہیں ڈھونڈنا, سائیکائٹرسٹ کو ڈھونڈنا ہے. اب اتنا تو ہوم ٹیک ڈیلیوری نہ کرو کہ ڈاکٹر بھی گھر پہ بھیج جائے, یہ نامناسب بات ہے. اس کا نفسیاتی مسئلہ ہے, اس کا کوئی طبی مسئلہ نہیں ہے. یہ بات میں بڑے ہی کمزور لفظوں میں کہہ رہا ہوں, لیکن اس کے نفسیاتی مسائل زیادہ ہیں, اس لیے سائیکائٹرسٹ سے ملو. جی السلام علیکم بیٹا. شاہد بھائی. جی شاہد السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب علی. ہاں جی سر جی, میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں معلومات لینی تھی. میری بیٹی شادی شدہ ہے, اس کی 2 بچیاں ہیں, تقریباً 5 سال ہو گئے اس کی شادی کو, اور وہ پنڈی سے آگے واہ کینٹ ہے, وہاں وہ بیائی ہوئی ہے. اچھا. اور تقریباً بس 1 سال سے کے بعد ہی ہے نا ان کی زندگی جو ہے نا ان کے خامد کے ساتھ وہ انڈرسٹینڈنگ ان کی خراب چلی آ رہی ہے. شاید جو میں نام بتاؤ گے کیا ہیں ان کے بیٹی کے اور داماد کے نام کیا ہیں؟ ہاں جی کیوں نہیں, میری بیٹی کا نام ہے عینی اختر. اچھا. اور اس کا میرے داماد کا نام ہے حماد آصف خان. اچھا مجھے حماد کے اندر 3 شریف بتاؤ, نقص کیا ہیں؟ نقص بعد یہ میں پڑھ گئے, ایسے والد سوچ میں پڑ گئے نا کہ کتوں کڈا کیڑا, کتوں کڈا کیڑے نکالو, 3 شرعی کیڑے نکالو اس میں. شرعی کیڑوں سے مراد آپ کی مجھے نقص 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 کہو. وہ جوا کھیلتا ہے, شراب پیتا ہے,
نہیں نہ شراب بھی حرام کرتا ہے. تو علماء اکرام سگریٹ پیتے ہیں یار، خدا کا نام ہے. سگریٹ حرام ہے ہی نہیں، نہ کرو. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ اپنی بیٹی کے نخرے جو ہے نا یہ مت لو. اس کے درمیان میں کوئی اختلاف نہیں ہے، معاملہ پاور کا ہے کہ پاور کس کے پاس رہے گی. اس لیے خدا کے واسطے اپنی بیٹی کا پیچھا مت کرنا، اس کو مت سپورٹ کرنا. ایک بیٹی تم نے بھیجی تھی، اب تمہارے پاس 3 بیٹیاں ہیں. 3 عورتوں کی زندگی کا اس کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا سکتا انیک اختر کے اوپر. اس سے کہو کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اور آیت کریمہ کا ذکر کرتی رہے. اللہ اس کے دل کو نرم کرے اور اپنے خاوند کے ساتھ رہنے کی محبت کی توفیق عطا فرمائے. دیر از نو ایشو، مسئلہ ہے ہی نہیں کوئی ان کے درمیان میں، سوائے اس کے کہ زیادہ طاقتور کون ہے کنٹرول کرنے کے اندر. جی السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم. جی حسان جناب علی. سر میں نے نا اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھنا ہے. میری سسٹر کا نام ہے رضا. رضا ان کا نا شادی نہیں کہیں ہو رہی، عمر نکلتی جا رہی ہے اور اس وجہ سے نا ہم لوگ بہت زیادہ پریشان. اچھا یہ پہلے تو بتاؤ رضا کی عمر کتنی ہے؟ سر ہوگی تقریباً 30 ایئر. اور رضا کے پچھلے پرپوزل ریجیکٹ کس بنیاد پہ کیے؟ پرپوزل ریجیکٹ کس بنیاد پہ کیے ہیں سر؟ وہ اس طرح تھا کہ مطلب وہ چاہ رہی ہیں اور ہم بھی گھر والے ایسا چاہ رہے ہیں کہ تھوڑے پڑھے لکھے ہوں یا تھوڑے ایٹ لیسٹ تھوڑے لٹریٹ تو ہوں نا، یا بیٹھ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ اچھے ہوں. تو وہ تھوڑا اس وجہ سے کیا تھا ریجیکٹ کیے تھے کیونکہ اتنے اچھے آ نہیں رہے تھے. کوئی 12 تھا، کوئی میٹرک پاس، کوئی 8 پاس، اس طرح تھا. تو اب مجھے یہ بتاؤ کہ اب نیگوشیٹ کر لو گے؟ سر نیگوشیٹ کر تو لیں گے، لیکن ہم مطلب میں بیسکلی یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کہاں پر ہے، ان فیملی ہے، آؤٹ آف فیملی ہے، کس طرح ہے. نہیں دیکھو یہ سوال ہی بالکل نکما ہے کہ کہاں ہے. یہ ہے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ کیا دیکھ رہا ہے. یہ اس طرح کا تکبرانہ مزاج نہیں رکھتے کہ ہمیں پتہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے. ایک اچھے بھائی کی، ایک اچھی بہن کی دعا یہ ہو سکتی ہے کہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں آسانی دے. رضا کو ایک تو وزن کم کرنے کے لیے کہنا 1-2 تسبیحات دینا، یا ولی یا والی، اور دوسری یا رحمان یا رحیم یا کریم، یہ اسے کہو 2 تسبیحات پڑھتی رہے. اور جو بھی رشتے آئیں ان میں نیگوشیٹ کر لے، کیونکہ آئندہ رشتے آنے والے جو ہیں یہ بڑے دقت والے ادا کریں گے. طارق صاحب بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کا میں محتاج ہمیشہ سے رہوں گا. آج بڑی خوبصورت بات کی کہ شریعت کا جو عرق ہے، جو اس کا عطر ہے، وہ راحت ہے کس چیز میں؟ تصوف کے اندر. کیا خوبصورت جملہ تھا. انجوائے کیجئے اس جملے کو، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو سلامتی دے اور سلامتی دینے والوں میں سے رکھے.